Assalamu alaikum. I am Dr. Hina from Department of Special Education, Allama Iqbal Open University. ये टीवी प्रोग्राम हम कोर्स कोड 3603 इंट्रोडक्शन एंड असेसमेंट ऑफ इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी के हवाले से पेश कर रहे हैं। इस सिलसिले में हमारा आज का टॉपिक है कंपोनेंट्स ऑफ स्पीच एंड लैंग्वेज। सबसे पहले तो हम इस टॉपिक की इब्तिदा देखते हैं कि इसका ओरिजिन कहाँ से है। कम्युनिकेशन मीन्स के अपना मैसेज, अपना पैगाम किसी दूसरे शख्स तक पहुँचाना। अब ये पैगाम हम जो है वो बोल के भी पहुँचाते हैं, हम रिटन फॉर्म में भी पहुँचाते हैं। मैंने कुछ बोला नहीं है, बट आई हैव कम्युनिकेटेड अ मैसेज कि आई एम नॉट कम्फर्टेबल। कम्युनिकेशन हम अपना पैगाम, अपने जज्बात, अपने एहसासात, इंफॉर्मेशन, नॉलेज, जैसा कि आज मैं कोशिश करूँगी कि आपके साथ शेयर करूँ कंपोनेंट्स ऑफ स्पीच एंड लैंग्वेज के हवाले से। कम्युनिकेशन में हमने जिस तरह देखा कि वो वर्बल भी हो सकती है और नॉन वर्बल भी। उसमें हम रिटन फॉर्म भी लेते हैं और उसमें हम ऑरल फॉर्म भी लेते हैं। तो उसी पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ भी कम्युनिकेट अगर हमने ऑरली करना है तो द मीन दैट वी हैव इज़ लैंग्वेज। जब हम किसी से गुफ्तगू करते हैं, किसी को अपना पैगाम पहुंचा रहे होते हैं, तो हमारे पास एक मीन है दैट इज़ लैंग्वेज। हम मुख्तलिफ़ ज़ुबानों से तारुफ़ रखते हैं, उर्दू ज़ुबान, अंग्रेज़ी ज़ुबान, इसके अलावा हमारे पास कुछ रीजनल लैंग्वेजेस, पंजाबी, पश्तो, ये सब मोड्स ऑफ़ कम्युनिकेशन है, हमारे मीन्स हैं जिसके ज़रिए से हम अपने ख़यालात और जज्बात का इज़हार करते हैं। कम्युनिकेशन हमेशा टू वे होती है। इसमें ऐसा नहीं होता कि मैं अपना मैसेज देती चली जाऊं और मैं जो है आगे से कोई मुझे रिस्पॉन्स ना मिले और हम अपने पैगाम को मुकम्मल समझें। जब तक हम ये नहीं मालूम कर लेते, हमें ये एहसास नहीं हो जाता कि हमारी गुफ्तगू अगले शख्स को जो है वो पूरी तरह से समझ आ गई है, वो उसका मतलब समझ चुका है, या वो किसी तरीके से रिस्पॉन्ड करके बताए ताकि पता चले कि हमारा पैगाम जो है वो जा रहा है। अदरवाइज़ वो एक इनकम्प्लीट कम्युनिकेशन ही रहेगी और हम उस तरह कॉन्फिडेंट नहीं हो सकेंगे कि हमारा पैगाम जो है वो जा चुका है। व्हाट इज़ स्पीच एंड लैंग्वेज। लैंग्वेज में हमने देख लिया कि मुख्तलिफ़ ज़ुबानें हैं। स्पीच इज़ बेसिकली द वर्बल मोड ऑफ़ कम्युनिकेशन, यानी कि जो भी हम ज़ुबान से अदा करेंगे उसमें हमारे जो मसल्स इन्वॉल्व हैं, फेस के मसल्स हैं, इवन द प्रोसेस ऑफ स्पीच इनिशिएट्स फ्रॉम आवर बॉडी। हम जो सांस लेते हैं उसी सांस को जब वो वापस जा रहा होता है तो इस्तेमाल करके हम एक आवाज़ निकालते हैं और उससे फिर मुख्तलिफ़ आवाज़ें जनरेट होती हैं। हर लैंग्वेज की अपनी अपनी साउंड्स की एक कम्बिनेशन होता है, एक साउंड सिस्टम होता है। ये जो साउंड सिस्टम है, साउंड कम्बिनेशंस है, ऑल दिस कम्स अंडर द हेडिंग ऑफ स्पीच। स्पीच में हम वर्बल मोड ले रहे होते हैं जिसमें कि हमारी न्यूरो मस्कुलर कोऑर्डिनेशन ऑफ द बॉडी इन्वॉल्व है। स्पीच और लैंग्वेज बेसिकली एक बड़ी अम्ब्रेला है और जिसके अंदर स्पीच का एरिया जो है वो आ रहा है। लैंग्वेज में क्योंकि हम पहले बता चुके हैं कि उसमें नॉन वर्बल हमारी जो कम्युनिकेशन के मोड्स हैं वो भी इन्वॉल्व हैं, रिटन लैंग्वेज भी इन्वॉल्व है। फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स डिस्कस द थ्री मेन कंपोनेंट्स ऑफ लैंग्वेज, दैट इज़ फॉर्म, कंटेंट एंड यूज़। हमारे पास फॉर्म में बेसिकली थ्री मोर सेगमेंट्स आ रहे हैं, दैट इज़ फोनोलॉजी, मॉर्फोलॉजी एंड सिंटैक्स। और हमारे पास कॉन्टेक्स्ट में हम सीमेंटिक्स स्टडी करते हैं और यूज़ में प्रैग्मेटिक्स। स्टूडेंट्स प्लीज़ डोंट बी फील सो अनकम्फर्टेबल विद दिस वोकेबलरी। ये वोकेबलरी है सिर्फ जो शायद आपको थोड़ा सा कंफ्यूज करे, शायद आपको टॉपिक को मुश्किल महसूस करवाए, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। इन सब चीज़ों से हम आगाह हैं। सिर्फ ये है कि आपको इसकी थोड़ी सी टेक्निकल या टर्मिनोलॉजी ज़रूर पता होनी चाहिए। लेट्स डिस्कस ऑल दिस 5 कंपोनेंट्स सेपरेटली ताकि आपको इन तमाम बातों का आसानी से पता चल सके। सबसे पहले हम डिस्कस करने जा रहे हैं फोनोलॉजी। What is phonology? Phonology is the study of phonemes. And what are phonemes? Phonemes are the sound units. जिस तरह कि मैंने पहले मुख्तलिफ़ ज़ुबानों का जिक्र किया, उर्दू लैंग्वेज, इंग्लिश लैंग्वेज, पश्तो लैंग्वेज, फ्रेंच, स्पेनिश, एनी लैंग्वेज। हर लैंग्वेज की अपनी साउंड सिस्टम है और उन एक साउंड यूनिट को हम फोनीम्स कहते हैं। जब भी अगर हम साउंड्स की बात करते हैं तो माइंड में आता है हमारे ABCDEF, बट ये ABCDEF ये सिम्बल्स हैं उन साउंड्स को रिप्रेजेंट करने के लिए। दीज आर नॉट साउंड्स, द साउंड्स आर अ, ब, क, ड, ए, फ। आपने साउंड्स को उनके लेटर्स या जिनको हम हरूफ तहज्जी कहते हैं उर्दू में, उसके साथ कंफ्यूज नहीं करना है। साउंड इट्सल्फ वो आवाज़, एक आवाज़ उसको जिसको हम फ़नीम कह रहे हैं वो एक आवाज़ है, लेकिन जो हमारे अल्फ़ाबेट्स हैं वो उनके नाम हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम कहते हैं वाई,
वाई। अब इसमें बेसिकली एक कॉन्सोनेंट और एक डिप्थोंग भी आया। व इज़ अ कॉन्सोनेंट, आई इज़ अ डिप्थोंग विच इज़ ब्लेंड ऑफ वॉल्स। सो एक ही हमारे पास लेटर था जिसका कि नाम था, लेकिन उसके अंदर 3 बेसिकली साउंड्स आई, एक साउंड कम्बिनेशन की सूरत में और एक साउंड इंडिविजुअल हैसियत से। सो एक चीज़ जो बहुत आप क्लियर कर लें कि साउंड और अल्फ़ाबेट्स अलग चीज़ें हैं। हम फ़नीम्स साउंड्स को कह रहे हैं, अल्फ़ाबेट्स को नहीं कह रहे हैं। सो ए, ब, क, ड, ए, फ, ऑल दीज आर फ़नीम्स। और जब हम इन फ़नीम्स को स्टडी करते हैं तो that branch of science is called phonology. Phonology में हम साउंड कम्बिनेशंस, साउंड्स के रूल्स एंड साउंड्स की क्लासिफिकेशन डिस्कस करते हैं। साउंड्स की 2 मेजर क्लासिफिकेशंस जो अभी मैं आपको बताने जा रही हूँ उनसे आप बाखूबी वाकिफ़ हैं। वो हैं कॉन्सोनेंट्स एंड वॉल्स। वॉल्स वो आवाज़ें हैं जिसमें हमारे आर्टिकुलेटर्स जितने अज़ाए गुफ्तार हैं वो बाहर निकलने वाली हवा को कहीं भी रोकते नहीं हैं। जैसे आ, ओ, मैंने सिर्फ अपने आर्टिकुलेटर्स की शेप चेंज की है लेकिन कहीं भी बाहर निकलने वाली हवा को रोका नहीं है। लेकिन कॉन्सोनेंट्स हम उन आवाज़ों को कहते हैं जहां हम इस आवाज़ को किसी जगह पे स्टॉप देते हैं, रिस्ट्रिक्शन देते हैं, फ्रिक्शन देते हैं, कुछ ना कुछ इसके साथ मैकेनिज़्म प्रोड्यूस करते हैं ताकि बाहर निकलने वाली हवा में कुछ रेजिस्टेंस आए। फॉर एग्ज़ाम्पल ब। नाउ दिस ब साउंड में मैंने टोटली क्लोज की, हवा रुक गई एंड देन द साउंड इज अटर्ड ब। इसी तरह यहाँ मैंने हवा को थोड़ा थोड़ा जाने दिया लेकिन थोड़ा थोड़ा उसको रोका, फ्रिकेटिव्स, फ्रिक्शन के साथ जो है वो हवा निकली है। दैट्स वाई दिस साउंड इज़ कॉल्ड फ्रिकेटिव। तो अगर हम हमारे जिस्म से जो हवा निकल रही है बाहर निकलते हुए उसको कहीं ब्लॉक करेंगे, कहीं रेजिस्टेंस देंगे तो जो साउंड्स, जितनी भी साउंड्स हैं प्रोड्यूस होंगी, दैट विल बी कॉल्ड कॉन्सोनेंट्स। लेकिन अगर हम उस हवा को जो है वो विदाउट एनी ऑब्स्ट्रक्शन, विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन जाने देंगे तो वॉल्स प्रोड्यूस होंगे। सो ये क्लासिफिकेशन, मेजर क्लासिफिकेशन वॉल्स एंड कॉन्सोनेंट्स की आपको बताई। इसके अलावा भी क्लासिफिकेशन है मैनर्स ऑफ आर्टिकुलेशन के हिसाब से, प्लेसमेंट ऑफ आर्टिकुलेशन के हिसाब से, कि जहाँ जहाँ से आवाज़ पैदा होगी, प, ब, म, ये सारी की सारी बाइलेबियल साउंड्स हैं क्योंकि सब के सब हमारी लिप्स से प्रोड्यूस हो रही हैं। लेकिन हमारी ट, ड, क, ग, इसमें ट, ड में हमारी जो टंग की टिप है वो ऊपर हमारे तालू के साथ लग रही है, हार्ड पैलेट के साथ लग रही है और वो साउंड प्रोड्यूस हो रही है। क, ग, ये जो हमारी साउंड है बैक ऑफ द टंग के साथ प्रोड्यूस हो रही है और ऊपर सॉफ्ट पैलेट जिसे हम के नरम तालू कहते हैं उसके साथ ये आवाज़ पैदा हो रही है। सो प्लेस, डिफरेंट प्लेस के हिसाब से डिफरेंट साउंड्स के फिर डिफरेंट क्लासिफिकेशन है। इसी तरह मैनर, जैसे मैंने पहले एक्सप्लेन किया कि स्टॉप की थी मैंने हवा को ब, दैट इज़ स्टॉप साउंड, और फ्रिक्शन के साथ हवा निकली थी तो दैट इज़ फ्रिकेटिव। स्टूडेंट्स, अभी तक मैंने आपके साथ फोनोलॉजी में फ़ोनीम्स क्या होती हैं और फ़ोनीम्स की जो क्लासिफिकेशन है वो डिस्कस की है, जिसमें मेजर क्लासिफिकेशन वॉल्स एंड कॉन्सोनेंट्स थे और माइनर क्लासिफिकेशंस अकॉर्डिंग टू मैनर एंड प्लेसमेंट डिस्कस की। अब हम डिफरेंट फोनोलॉजिकल रूल्स डिस्कस करने जा रहे हैं। फोनोलॉजिकल रूल्स में हर ज़ुबान के अपने अपने फोनोलॉजिकल रूल्स होते हैं। देयर आर 2 मेजर रूल्स ऑफ फोनोलॉजी, दैट आर डिस्ट्रीब्यूशन रूल्स एंड सीक्वेंसिंग रूल्स। डिस्ट्रीब्यूशन रूल्स, जैसा कि नाम से ज़ाहिर है कि साउंड जो है वो किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट हुई है, किस किस पोजीशन पे आ रही है। फॉर एग्ज़ाम्पल, हम उर्दू में कायदे में देखते हैं कि अड़ा से बच्चों को पढ़ाया जाता है पहाड़, इसलिए कि यहाँ हमें ये पता चल रहा है कि अड़ा की डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो इनिशियल पोजीशन पे नहीं है इन उर्दू लैंग्वेज, वो हमेशा या मिडल में आएगी आड़ू और या लास्ट पे आएगी पहाड़, लेकिन अड़ा से कोई वर्ड स्टार्ट नहीं होता। इसी तरह अगर हम देखें तो अंग साउंड है, अंग साउंड जो है वो उर्दू में तो स्टार्ट में आ जाती है अंगूर, लेकिन कोई इंग्लिश का वर्ड ऐसा नहीं है जो कि अंग से स्टार्ट हो रहा, वो मिडल या लास्ट पोजीशन पे आ सकता है। ब्रिंगिंग या सिंग, तो इंग, अंग, ये साउंड जो है लास्ट पोजीशन में आती है इंग्लिश में, बट इन उर्दू इट इज़ अलाउड, इट इज़ एडमिसिबल। तो हमें इस तरह कंपैरिजन ऑफ इंग्लिश एंड उर्दू से ये पता चला कि कुछ साउंड जो हैं वो किस पोजीशन पे आएंगी। ये सारी डिस्ट्रीब्यूशन रूल्स अपनी अपनी लैंग्वेजेस की हैं।
नाउ नेक्स्ट कम्स द सीक्वेंसिंग रूल्स, के सीक्वेंस जो है वो किस तरह से होगा, एक साउंड दूसरी साउंड के साथ किस तरह सीक्वेंस में आ सकती है, इसमें हम साउंड कम्बिनेशंस भी डिस्कस करते हैं. फॉर एग्जांपल ब एंड ड, ये ब और ड साउंड दोनों कम्बिनेशंस में कभी नहीं आती हैं, यानी ऐसा नहीं होता कि बिल्कुल साथ में, इनके बीच में कहीं ना कहीं जो है वॉल ज़रूर होगा. बट अब ब और ड के बीच में अ वॉल ऐड हुआ है, लेकिन ब और ड का क्लस्टर नहीं बन सकता, वो दोनों बिल्कुल साथ जुड़ी हुई हालत में नहीं आ सकती. सो कौन सी साउंड किसके साथ कम्बिनेशन में आ सकती है, कौन सी साउंड किस जगह पे आ सकती है, कौन सी साउंड जो है वो किस फॉर्म में आएगी, ये सारा कुछ जब हम किसी साउंड सिस्टम को स्टडी कर रहे होते हैं तो डैट इज़ फोनोलॉजी. आई होप कि ये फर्स्ट कॉम्पोनेंट ऑफ द लैंग्वेज आप लोगों को बहुत अच्छी तरह समझ आ गया होगा. अब हम चलते हैं अपने सेकेंड कॉम्पोनेंट ऑफ लैंग्वेज की तरफ, डैट इज़ मॉर्फोलॉजी. मॉर्फोलॉजी जो है इट इज़ वेरी नियर टू फोनोलॉजी इन अ वे कि इन मॉर्फोलॉजी वी अगेन स्टडी द साउंड यूनिट्स बट दैट आर मीनिंगफुल. थोड़ी सी बात गंभीर लगी, दोबारा एक्सप्लेन करती हूँ कि इसमें भी हम साउंड सिस्टम को ही स्टडी कर रहे हैं, लेकिन साउंड सिस्टम जैसा कि हमने फोनोलॉजी में स्टैंड अलोन पढ़ा, एक साउंड को अलग से देखा कि वो साउंड है क्या, कहाँ से पैदा हो रही है, किस तरीके से पैदा हो रही है, किस वर्ड कम्बिनेशन में किस तरह से आ रही है, लेकिन हमने उसको मीनिंगफुल वे से नहीं देखा था. अगर यही एक साउंड कोई मीनिंग अपने अंदर कन्वे करे तो फिर हम उसको मॉर्फोलॉजी के ज़ुमरे में ले आते हैं. एग्जांपल देती हूँ ताकि आपको समझ आ जाए. स साउंड, वैसे मैंने स साउंड की आपको बताया कि ये फ्रिकेटिव है, फ्रिक्शन के साथ इसमें से हवा निकल रही है. इसी स साउंड को अगर हम स्टडी करें तो हमें पता चलता है कि इंग्लिश लैंग्वेज में इसका या तो प्लूरैलिटी की सेंस में मीनिंग्स आ रहा होता है या ये पोजीशन को भी शो कर रही होती है. अगेन एग्जांपल देती हूँ अपनी बात को एक्सप्लेन करने के लिए कि प्लूरैलिटी कैसे, यानी जमा का कॉन्सेप्ट कैसे. कैट से कैट्स, स साउंड जब यहाँ ऐड हुई है तो हमें आइडिया हो गया है कि यहाँ बेसिकली एक बिल्ली की बात नहीं हो रही, बिल्लियों की बात हो रही है. इसी तरह पोजीशन की अगर हम बात करें तो कैट्स पॉ, यानी कि बिल्ली का पंजा. यहाँ वही स साउंड जो है वो पोजीशन की सेंस में चली गई, यहाँ मीनिंग्स नहीं था. तो here the स sound carries the meanings either of the plurality or of the position. तो यहाँ ये क्योंकि मीनिंगफुल यूनिट बन गया है तो यहाँ पर हम स जो है वो एज ए मॉर्फीम स्टडी कर रहे हैं. और ये सारे इसके जो रूल्स मैंने आपको एक्सप्लेन किए हैं कि ये या प्लूरैलिटी को शो करेगा या ये आपकी पोजीशन को शो करेगा, तो ये मॉर्फोलॉजिकल जो है वो रूल्स हैं. सो मॉर्फोलॉजी और फोनोलॉजी में बस सिर्फ इतना ही डिफरेंस है कि यहाँ जो हमारा मिनिमल साउंड यूनिट है वो मीनिंगफुल है, लेकिन फोनोलॉजी में हम स्टैंड अलोन मिनिमल साउंड यूनिट को जो है वो डिस्कस करते हैं. एक एग्जांपल हम उर्दू की ले लेते हैं ताकि इस मॉर्फोलॉजी का कॉन्सेप्ट आपको मज़ीद बेहतर तरीके से समझ आ जाए. ए साउंड उर्दू में प्लूरैलिटी के तौर पर आ रही होती है. दरवाज़ा से जब हम दरवाज़े, कमरा से कमरे, तो ये आ से ए का जो चेंज है यहाँ बेसिकली फ़ोनीम जस्ट एक फ़ोनीम ए है जो कि हमें बता रही है, मैसेज दे रही है कि यहाँ चीज़ें जमा की सूरत में मौजूद हैं, ज़्यादा चीज़ों की बात हो रही है. आई होप कि अभी तक स्टूडेंट आपको फोनोलॉजी और मॉर्फोलॉजी और इनका आपस में डिफरेंस बहुत अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा. अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट कॉम्पोनेंट ऑफ लैंग्वेज की तरफ, डैट इज़ सिंटैक्स. सिंटैक्स के लिए एक कीवर्ड दे रही हूँ, उसको बिल्कुल उसके साथ बार बार रिपीट करके याद कर ले. सिंटैक्स इज़ अ सेंटेंस स्ट्रक्चर. सिंटैक्स इज़ अ सेंटेंस स्ट्रक्चर, कि जब हम सेंटेंस स्ट्रक्चर की बात करते हैं, एक हमने देखा कि मुख्तलिफ़ आवाज़ें आईं, मुख्तलिफ़ जो है वो उनकी आवाज़ों के फिर मीनिंग्स आना शुरू हो गए. फिर हमने वर्ड फॉर्मेशन देखी, उन वर्ड्स के डिफरेंट मीनिंग्स देखे, हमने सिमेंटिक स्टडी की. अभी हम जो है वो सिंटैक्स की तरफ आ गए हैं कि अब हमारे पास डिफरेंट वर्ड्स जो हैं वो आ गए हैं. इन वर्ड को डिफरेंट कम्बिनेशंस पे जब हम लेके चलेंगे तो डिफरेंट स्ट्रक्चर्स बनते चले जाएंगे. छोटे से छोटा जुमला एक वर्ड का भी हो सकता है. आओ, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन चली गई ऐसे. सो ये हमारा वर्ड लेवल का कम्युनिकेशन था जो कि हमने आपसे किया. अगर मैं इसमें एक वर्ड और ऐड करूँ, नहीं आओ, दिस इज़ अ फ्रेज़. इसमें एक अगेन मैसेज आपको गया है नहीं आने का, लेकिन बेसिकली हम सेंटेंस जो है वो उस कंप्लीट इन्फॉर्मेशन को कहते हैं कि जो स्टैंड अलोन नहीं है, जिसके आगे और पीछे किसी मज़ीद इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत नहीं है. जब मैंने आओ बोला तो वो एक वर्ड ही था, मैंने कम्युनिकेट ज़रूर किया, वी आर यूज्ड टू कम्युनिकेट विद दिस, लेकिन वो एक पूरा सेंटेंस नहीं था. किसको बुला रही हूँ, कहाँ बुला रही हूँ, नो इन्फॉर्मेशन वॉज देयर. इसी तरह नहीं आओ, किसको, कब, कैसे, कहाँ, नो इन्फॉर्मेशन वॉज देयर. तो इट्स नॉट अ कंप्लीट सेंटेंस. कंप्लीट सेंटेंस हमेशा वही होता है जिसमें एक पूरा फुल मैसेज हमारे पास आता है.
سو ہم ڈفرینٹ جو سینٹینس اسٹرکچر اور سینٹینس سے پہلے فریز اینڈ کلوز کے جو اسٹرکچرز ڈسکس کرتے ہیں، یہ سارے کا سارا ہمارا سینٹیکس کے ایریا میں آتا ہے. اس میں بیسکلی آپ یوں عام زبان میں سمجھ لیجئے کہ انگلش اور اردو لینگویج کی جو گرامر ہے اس کو ہم ڈسکس کرتے ہیں. یہ کمرہ ہے، اردو میں گرامر میں ورب جو ہے وہ ہمیشہ لاسٹ میں آ رہا ہوتا ہے، لیکن انگلش میں آپ کو ہمیشہ پتہ ہے کہ دس از اے بک، از اے ورب، اور وہ ہمیشہ مڈل پوزیشن پہ آ رہا ہوتا ہے. تو انگلش کے سینٹینس اسٹرکچر کے بھی ایک فارمیشن ہے، ہمیں آئیڈیا ہے کہ سبجیکٹ اینڈ آبجیکٹ کارنرز پہ ہوں گے اور درمیان میں ورب ہوگا، لیکن اردو میں ایسا نہیں ہوتا. تو اپنی اپنی لینگویجز ہیں، اپنے اپنے گرامر کے رولس ہیں، اپنے اپنے ہم ان کی سنٹیکس جو ہے وہ اسٹڈی کرتے ہیں، ان کا سینٹینس اسٹرکچر جو ہے وہ ڈفرینٹ ہے. اسٹوڈنٹس فونالوجی اور مورفولوجی کو ڈسکس کرنے کے بعد نیکسٹ جو ہمارا سیگمنٹ آتا ہے دیٹ از سیمینٹکس. یہ تینوں کے تینوں پورشن جو ہیں وہ ہمارے فارم میں جا رہے ہیں کہ بیسکلی زبان جو ہے وہ کس چیز سے بنی ہوئی ہے، وہ کس چیز پر مشتمل ہے. سو سیمینٹکس میں ہم بیسکلی میننگس ڈسکس کرتے ہیں. ہم نے ساؤنڈس دیکھیں، جب ان ساؤنڈس کی میننگز آنا شروع ہے، اور جب ان ساؤنڈس کو ہم نے ملایا تو ہمارے پاس ایک ورڈ جنریٹ ہوا. یہ ورڈ، اس کا میننگ کیا ہے، اور جب ہم اس کو اسٹڈی کرتے ہیں کسی بھی لینگویج کا تو وہ ہمارا سیمینٹکس کہلاتا ہے. سیمینٹکس میں ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اس ورڈ کا میننگ کیا ہے، اس کے کریکٹرسٹکس کیا ہیں، اس میں کیا چیز الاؤڈ ہے کیا نہیں ہے. اگزامپل دیتی ہوں تاکہ سمجھ آئے. پارٹی، دا ورڈ از پارٹی. اس ورڈ کے آتے ہی آپ کے بھی مائنڈ میں اور میرے بھی مائنڈ میں ایک کانسیپٹ آیا کہ یس دس از سم تھنگ لائک کوئی ایک گیدرنگ ہے جہاں پہ کچھ لوگ جمع ہوں گے، کچھ شیئر کر رہے ہوں گے، کچھ خوشیاں ہوں گی جن کو کہ منایا جا رہا ہوگا. یہ سارے ایٹریبیوٹس، یہ ساری کانسیپٹس، یہ سارے خیالات جو اس ایک ورڈ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جب ہم اس طرح سے ایک ورڈ کو لیتے ہیں اور اس کے تمام کریکٹرسٹکس کو اسٹڈی کرتے ہیں تو وہ سیمینٹکس میں ہی آتا ہے. اگر میں ایک اور ورڈ بولوں بیچلرز وائف، you will laugh because it's not possible. Bachelor is something else and wife. So bachelor itself, the word says کہ یہ کنوارا ہے، اس کی شادی نہیں ہوئی. تو پھر غیر شادی شدہ کی بیوی کا تصور. تو یہاں ہمیں یہ پتہ چل گیا کہ کون سے ورڈز ایک دوسرے کے ساتھ کمبینیشن میں جا رہے ہیں یا نہیں. سو یہاں تک لینگویج کے کمپوننٹس میں آپ نے دیکھا کہ ہم نے آواز سے شروع کیا، پھر اسی آواز کے میننگس آئے، اب ہم ورڈز تک آ رہے ہیں، اور ورڈز کے ساتھ دوسرا ورڈ کون سا الاؤ ہے کہ نہیں ہے، وہ ورڈ اس کمبینیشن کے ساتھ کوئی کیا میننگ دے رہا ہے، کیا وہ میننگ فل ہے یا وہ بالکل میننگ لیس کمیونیکیشن ہے. اسٹوڈنٹس اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم نے آوازیں دیکھ لیں، آوازوں کے رولز دیکھ لیے، آوازوں کے کمبینیشنز دیکھ لیے، پھر ہم نے ورڈ اسٹڈی کیا، ورڈ کی میننگس دیکھے، کریکٹرسٹکس دیکھے، جملے بھی بن گئے، تو اب کیا رہ گیا ہے کمیونیکیشن میں، لینگویج کے کمپوننٹ میں باقی کیا ہے. سو لینگویج کے کمپوننٹ میں اب جو سب سے ایک چیز باقی رہ گئی ہے وہ عام طور پر اسی لیے ہم اگنور کر دیتے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ سارا کچھ معلوم کر لینا، یہ سارا کچھ اسیس کر لینا، انٹلیکچولی چیلنج بچوں کا اس کی اسسمنٹ لے لینا، اٹس انف. نو، اٹس ناٹ انف. دا لاسٹ سیگمنٹ از ویری امپورٹنٹ، دیٹ از پریگمیٹکس. واٹ از پریگمیٹکس؟ دس سیکشن ٹیلز اس دا پراپر یوز آف دا لینگویج. میرے پاس الفاظ بھی درست ہوں، میرے پاس جملے بھی درست ہوں، لیکن میں نے آج اس ٹاپک میں جو کچھ آپ کو بتانا تھا اس کی بجائے میں آپ کو کل کی اپنے گھر میں جو لڑائی ہوئی ہے وہ بتاؤں تو کیسا لگے گا؟ This all, the meaningful way, the meaningful conversation, where to speak, what to speak, how to add the information in the ongoing conversation, یہ سارے کے سارے ایریا جو ہے وہ ہمارے پریگمیٹکس میں آتے ہیں جس میں ہم پراپر یوز آف لینگویج سیکھتے ہیں. جہاں تک انٹلیکچولی چیلنج بچوں کی بات ہے تو آپ نے آبزرو کیا ہوگا، اگر آپ ان سے ملیں، ان سے بات کی جائے تو وہ اس بات میں ایڈیشن نہیں دے سکتے، ہاں نہیں میں عموماً بات ختم ہو جاتی ہے. یا فار ایگزامپل کلاس میں آپ کچھ پڑھا رہے ہیں، کلاس میں ہم جو ہے وہ کلرز لے کے چل رہے ہیں، لیکن بچہ جو ہے جو انفارمیشن شیئر کر رہا ہے وہ کیا کہ کل میرے گھر پہ جو ہے وہ سائیکل آئی تھی. وہ آبسیسڈ ہے ود دیٹ انفارمیشن، وہ بہت خوش ہے، وہ سائیکل سے باہر نہیں آ رہا. تو دیٹ چائلڈ ڈزنٹ نو کہ وٹ از گوئنگ آن ان دا کلاس، اور انفارمیشن کیا چل رہی ہے، ٹیچر کیا کمیونیکیٹ کر رہی ہے، وہ اپنی کمیونیکیشن کرے چلے جا رہے. تو وٹ ڈو یو تھنک، کیا یہ کمیونیکیشن افیکٹو ہوگی؟ نو، یہ کمیونیکیشن افیکٹو نہیں ہے، کیونکہ وہ جو انفارمیشن آپ اسے دے رہے ہیں وہ اس کو لے نہیں رہا، اور جو وہ دے رہا ہے وہ آپ ایکسیپٹ نہیں کریں گے کہ ابھی بیٹا چپ ہو جاؤ، ابھی جو میں بات کر رہی ہوں وہ تو سن لو. سو پریگمیٹکس ایریا میں پراپر یوز آف لینگویج بچوں کا نارملی انٹلیکچولی چیلنج بچوں میں تھوڑا ذرا زیادہ ہی ویک ہوتا ہے. تو دس از اے ویری امپورٹنٹ کمپوننٹ آف لینگویج جس کو آپ نے مد نظر رکھنا ہے. اس بچے کو تسلی دیں، اس کی پہلے بات غور سے سن لیں، جو کمیونیکیٹ آپ کو کر رہا ہے اس کی وہ ساری انفارمیشن جب آپ لے لیں گے تو اس کے بعد ہی آپ اس کی اٹینشن لے سکتے ہیں اور افیکٹو کمیونیکیشن جو ہے وہ اس کے ساتھ کر سکتے ہیں. سو
اس کے ساتھ ساتھ پریگمیٹکس ایریا میں ایک اور جو بہت امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے پازز. کہاں کتنا رکنا ہے, کتنا پاز دینا ہے, اپنی بات کو کس طریقے سے اتار اور چڑھاؤ کے ساتھ بیان کرنا ہے. میں اگر ایک ہی ٹون میں بات کرتی چلی جاؤں تو آپ کہیں گے فلاں یہ میڈم چپ کیوں نہیں کرتی ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. جب تک میں اپنی آواز میں اتار چڑھاؤ نہ پیدا کروں, جب تک کچھ گیپس نہ دوں, جب تک اب جو انفارمیشن آپ کو دے رہی ہوں اس کے فلو کو کہیں تیز اور کہیں آہستہ نہ کروں, افیکٹو کمیونیکیشن نہیں ہو سکتی ہے. ایک بہت پاپولر ایگزامپل ہے, آپ لوگوں نے اکثر سنی ہوگی, اگین دوبارہ کوٹ کرتی ہوں, روکو مت جانے دو, روکو مت جانے دو. وہی 4 ورڈز تھے دونوں ایگزامپلس میں, صرف اور صرف پاز کا فرق تھا کہ پہلے ایگزامپل میں ایک ورڈ کے بعد پاز تھا اور دوسری ایگزامپل میں 2 ورڈز کے بعد, لیکن میننگ ٹوٹلی ڈفرینٹ ہو گیا. تو دس از سچ این امپورٹنٹ ایریا کہ اگر کسی کو یہ پوز, اسٹریس پیٹرن, انٹونیشن, زبان کا اتار و چڑھاؤ, والیوم لیول, یہ چیزیں نہیں پتہ تو اس کی افیکٹو کمیونیکیشن نہیں ہو سکتی. اکثر میں نے دیکھا ہے کہ ٹیچرز جو ہیں وہ کلاس میں پڑھا رہے ہوتے ہیں لیکن اتنا شور ہے. کیوں؟ کیونکہ 80 کی کلاس میں جو آپ کا والیوم ریکوائرڈ ہے وہ آپ نہیں دے رہے ہیں. آپ کو کون سنے گا؟ اس لیے یہ ساری باتیں جو پراپر یوز آف لینگویج کے زمرے میں آتی ہیں, جب ہم ان کو اسٹڈی کرتے ہیں تو وہ کہلاتا ہے پریگمیٹکس. ڈیئر اسٹوڈنٹس, ہم نے 5 کمپوننٹس آف لینگویج جو ہے وہ ڈسکس کیے. لیٹس ہیو اے کوئک اوور ویو آف دیز 5 کمپوننٹس. سب سے پہلے ہم نے فونالوجی اسٹڈی کی, جس میں ہم نے یہ دیکھا کہ فونیمس یعنی کہ ایک ایک ساؤنڈ, انڈیویجول ساؤنڈ, وہ کیا ہے, وہ کیسے پیدا ہوتی ہے, وہ کس کمبینیشن کے ساتھ آ سکتی ہے, الفاظ میں کس جگہ پر آ سکتی ہے, اس کا نام کیا ہوتا ہے, اس کی ساؤنڈ جنریٹ کس طریقے سے ہوتی ہے. جب یہ سب کچھ اسٹڈی کرتے ہیں تو اس کو ہم فونالوجی کہتے ہیں. دین ہم نے مورفولوجی ڈسکس کیا, جس میں ہم نے اگین ساؤنڈ یونٹ کو ہی ڈسکس کیا, لیکن وہ ساؤنڈ یونٹ میننگ فل تھی, جس میں ہم نے س کی ایگزامپل دیکھی تھی, اور جس میں ہم جو ہے وہ انگ ساؤنڈ کی ایگزامپل بھی لے سکتے ہیں. انگلش میں انگ ساؤنڈ ہمیشہ جو ہے وہ کنٹینیوٹی شو کرنے کے لیے آ رہا ہوتا ہے, کنٹینیوس ٹینس جو ہوتا ہے اس میں انگ ساؤنڈ آتا ہے. دین ہم نے سنٹیکس اسٹڈی کیا. سنٹیکس میں ہم نے سینٹنس کا اسٹرکچر دیکھا کہ سینٹنس اسٹرکچر جو ہے وہ کس طریقے سے بنتا ہے, الفاظ جو میں سبجیکٹ, آبجیکٹ, ورب وغیرہ کس طریقے سے آتے ہیں, اور یہ تینوں چیزیں مل کر بیسکلی لینگویج کی فارم بنا رہی ہوتی ہیں کہ لینگویج کس پر مشتمل ہے, وہ کس سے بنی ہے. سو فارمیشن آف لینگویج میں ہم فونالوجی, مورفولوجی اور سنٹیکس ڈسکس کرتے ہیں. پھر ہم نے اس کے کانٹیکسٹ کو دیکھا کہ بیسکلی جو ہمارے ورڈز ہیں, ہماری جو لینگویج ہے اس کو کانٹینٹس کیا ہے. فارم, کانٹینٹ اینڈ یوز 3 میجر کمپوننٹس تھے. تو کانٹینٹ میں ہمارا آ کیا رہی ہے, جس میں ہم نے بیسکلی ورڈز اور ان کے میننگس, جس کو ہم اسٹڈی کرتے ہیں سیمانٹکس میں, اس کو دیکھا. سو سیمانٹکس میں ورڈز, ان کے میننگس, ان کے کیریکٹرسٹکس, ایک ورڈ کیا ریپرزینٹ کرتا ہے, وہ کیا میننگ کیری کرتا ہے, کیا ورڈ پاسبل ہے, کیا بالکل ایبزرڈ سا ورڈ ہے, کیا ورڈ جو ہے وہ میننگ فل ہے. یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ سیمانٹکس میں آتی ہیں, اور یہ بیسکلی مین کانٹینٹ ہوتا ہے کسی لینگویج کا. اسی لیے اس کو ہم کانٹینٹ جو سیکشن ہے اس میں لے رہے ہیں کہ لینگویج کی فارمیشن میں کیا کیا تھا, وہ ہم نے فونالوجی, مورفولوجی اور سنٹیکس پڑھا. کانٹینٹ میں ہم سیمانٹکس پڑھ رہے ہیں, جو کہ ورڈز اور ان کے میننگس اور ان کے کیریکٹرسٹکس کو اسٹڈی کر رہے ہیں. اور سب سے لاسٹ میں 3rd سیکشن جو ہمارا تھا وہ تھا یوز. سو کسی بھی لینگویج کا یوز جب ہم اسٹڈی کرتے ہیں تو اس میں ہم بیسکلی اس کا پریگمیٹک ایریا دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور پریگمیٹکس کی اسٹڈی میں ہم اسٹریس, انٹونیشن, پازز, ڈفرینٹ فیس ایکسپریشن, باڈی لینگویج. کچھ لوگ بہت زیادہ اسپارٹ فیس کے ساتھ بہت مونوٹون ہوتے ہیں, تو ڈیفینیٹلی وہ اس طرح سے افیکٹولی کمیونیکیٹ نہیں کر پاتے ہیں. تو یہ سب چیزیں جب ہم اسٹڈی کرتے ہیں تو وہ پریگمیٹکس میں آتی ہیں. آپ لوگوں کو یہ کویشچن ایگزامینیشن میں اس طریقے سے بھی آ سکتا ہے کہ ایکسپلین دا ڈفرینٹ کمپوننٹس آف لینگویج. تو اس میں آپ فارم, کانٹینٹ اینڈ یوز تینوں کو ایکسپلین کریں گے, اور ان کے جو سب سیکشنز ہیں ان کو ڈسکس کریں گے. یہ کویشچن اس طریقے سے بھی آ سکتا ہے کہ ڈسکس دا ڈفرینٹ کمپوننٹس آف اردو لینگویج. جب کویشچن اس طرح سے اسپیسیفائڈ ہو تو دیٹ آل جو ایگزامپلس ہیں وہ آپ نے کوٹ کرنی ہیں اردو ہی کی. اور اسی طرح آپ کو جو ہے یہ کویشچن اس طریقے سے بھی آ سکتا ہے کہ جب ہم اسسمنٹ کر رہے ہوتے ہیں کسی انٹلیکچولی چیلنجڈ بچے کی کمیونیکیشن کی, تو کون سے ایریاز انڈر اسسمنٹ ہوتے ہیں. تو اسسمنٹ کے لیے ڈیفینیٹلی ہم جو کمپوننٹس آف لینگویج ہیں وہ سب کے سب اسیس کریں گے. ہم اس کی فونالوجی, مورفولوجی, سنٹیکس, سیمانٹکس اینڈ پریگمیٹکس 5 کے 5 کمپوننٹس کو اسیس کریں گے. اور یہی 5 کمپوننٹس ہمارے ٹارگٹ ہوتے ہیں انٹروینشن میں.
انٹرونشن یعنی کہ جب ہم اس کی اسپیچ اور لینگویج ڈیولپمنٹ کی بات کریں گے تو ہم انٹلیکچولی چیلنج بچوں کی جو فارم میجر ایریا ہے، کیا اس میں پرابلم آ رہا ہے، کیا ان کی ساؤنڈس میں پرابلم ہے یا ان کے سینٹینس اسٹرکچر میں پرابلم ہے، اگر وہاں ہے تو انٹرونشن وہاں دیں گے. کیا ان کے کانٹینٹ ایریا میں ہے کہ ان کے پاس ووکیبلری بہت لو ہے، ان کے پاس اتنے ورڈز ہی نہیں ہوتے ہیں کہ وہ ایکسپریس کر سکیں اپنا میننگ، تو ہم اس کی جو ہے کانٹینٹ ایریا پہ کام کریں گے. اور یا پھر اس کا پریگمیٹک ایریا اسیس کریں گے، اگر اس میں ویکنیس ہے، اس بچے کو انفارمیشن ایڈ نہیں کرنی آتی، بات کو کنٹینیو نہیں کرنا آتا، ابھی ایک ورڈ صرف کمیونیکیٹ ہوا ہوتا ہے تو وہ بس مطلب ہی اور شی سمپلی ڈزنٹ نو کہ واٹ ٹو ڈو ناؤ، اور وہ آگے نہیں جا سکتا کمیونیکیشن میں. تو جس ایریا میں بچے کی اسسمنٹ جو ہے وہ آپ کو ملے گی ویک، اسی ایریا میں ہم اس کو انٹرونشن پرووائڈ کریں گے. جو تھراپیوٹک ٹارگیٹس ہیں وہ اسی ایریا کے بنیں گے. سو یہ آپ لوگوں کو نارمل لینگویج کی کسی بھی لینگویج کا جو کمپوننٹس تھے وہ ڈسکس کرنے کا مقصد یہی تھا کہ آپ لوگوں کو یہ پتہ چل جائے کہ ہم نے انٹلیکچولی چیلنج بچوں کی جب لینگویج اسیس کرنی ہے تو ان 5 کمپوننٹس کو اسیس کرنا ہے، اور جب ہمیں انٹرونشن دینی ہے، کوئی تھراپیوٹک سروسز دینی ہے، یا ہم نے ایک بینگ اے ٹیچر ان کے جو لینگویج ہے اس کو امپروو کروانا ہے، ان کی کمیونیکیشن کو امپروو کرنا ہے، تو ان 5 ایریا پہ جو ہے وہ ہم کام کریں گے. کسی بھی ایریا کو ہم مس نہیں کر سکتے. امید کرتی ہوں کہ آج کے لیکچر ہمارا کمپوننٹس آف اسپیچ اینڈ لینگویج بہت اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا، اور آپ اپنے ایگزامینیشن میں اور اسائنمنٹ کویشچنس میں اس سے مدد لے سکیں گے. اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.